वेलकम बैक। बांग्लादेश से ताल्लुकात हसीना वाजिद की माजूली के बाद मुसलसल बेहतर हुए हैं। 14 बरस बाद बराह रास्त परवाजें शुरू हो रही हैं, दिफाई सरबराहान की मुलाकातें हो रही हैं, दिफाई ताउन तो तैयारों की खरीदारी की बातें हो रही हैं। जमील साहब, लगता ऐसा है कि हम माजी बुलाकर आगे बढ़ चुके हैं। खित्ते में री अलाइनमेंट को आप कैसे देखते हैं? नहीं, ये जियोपॉलिटिकल री अलाइनमेंट तो खित्ते में ज़ाहिर है एक नया रीशेप कर रहा है पूरे मामलात जो जियोपॉलिटिकल मामलात हैं, ख़ासतौर पर इंडिया के हवाले से अगर इसको देखा जाए तो उस लिहाज से मैंने तो इस पर लिखा भी हुआ है कि बांग्लादेश पाकिस्तान, उधर से बांग्लादेश के मरासिम, चाइना के साथ पाकिस्तान के मरासिम दरीना, चाइना के साथ इन तारों का अहाता करें तो ज़ाहिर है हमारे ताल्लुकात। और सबसे बड़ी बात ये है कि बांग्लादेश जो है वो बानियाने पाकिस्तान की औलादें हैं, जिन्होंने ये जो इनकलाब लेके आए हम हसीना वाजिद की उस फस्तायत के खिलाफ। तो वो उस लिहाज से अगर देखा जाए तो उनके दिल में अभी तक वो दर्द है मौजूद, और वो तमाम जो कुछ किसी वजह से तकालीफें उन्होंने उठाई 71 में, उसको भी उधर गुजर करके अभी इतना ज़्यादा दोस्ती का हाथ हम दोनों तरफ से फैलाया जा रहा है कि डिफेंस एग्रीमेंट तक की बात चल रही है, GF थंडर 17 की खरीदो फरोख्त की बात चल रही है, और इसी तरीके से अगले 10 दिन के अंदर फ्लाइट बांग्लादेश की शुरू हो रही है 29 तारीख से गालिबन या 19 से। तो वो तमाम चीज़ों का अहाता किया है तो बिल्कुल यकीनन बड़े अच्छे ताल्लुकात हमारे बढ़ रहे हैं। और इंडिया में खलबली मची हुई है कि इंडिया दोनों विंग से अगर पाकिस्तान और बांग्लादेश एक दूसरे की मजबूती का ख्याल रखते हैं, जिस तरह पाकिस्तान ने ये बताया है कि हम बांग्लादेश के वहाँ की अस्करी क़ुव्वतों को हम तरबियत भी देंगे, कैपेसिटी बिल्डिंग भी करेंगे, और उन्हें साजो सामान के लिए जो बातें चल रही हैं अगर वो मटीरियलाइज्ड होना एक कुदरती अमर नज़र आता है तो आगे चल के ये चीज़ें मज़ीद इलेक्शन के फरवरी के इलेक्शन के बाद तो खैर ज़्यादा इसकी पेचोखम ज़्यादा समझ आ जाएगा। लेकिन जिस तरीके से अभी ये मामलात आगे बढ़ रहे हैं हमारे ताल्लुकात के, उसको अगर कोई नई गवर्नमेंट भी आई और हसीना वाजिद के आने की चांसेस ना होने के बराबर हैं, लेकिन अगर उसकी कोई मखलूत हुकूमत भी बनती है तो इसकी जो टेम्पो बना है, क्योंकि ये कुदरती उस पे बुनियाद पर बना है और इसका महसूस होता है कि ये जारी रहेगा पाकिस्तान के साथ, क्योंकि इसमें जियोपॉलिटिकल अंसर भी है इंडिया के लिए। बिल्कुल जमील साहब, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि फैब के बाद जो पिक्चर है वो मजीद जो है वो क्लियर होती हुई हमें नजर आ जाएगी। आमिर ज़िया साहब, हसीना वाजिद का चैप्टर क्लोज होने के बाद भारत और बांग्लादेश में कशीदगी इंतहाओं को छू रही है, और इंतहा पसंदों की धमकी पर बांग्लादेश ने भारत के लिए वीज़ा जारी करना बंद कर दिए हैं। भारत में मौजूद बांग्लादेशी सिफारती मिशन काउंसिल खाने एक एक करके सर बंद किए जा रहे हैं। सर, सवाल मेरा ये है कि भारत अपनी सियासी नाकामी के बावजूद ढाका से दुश्मनी को नई इंतहाओं तक ले जाने पर क्यों तुला हुआ है? देखिए, जो भारत के पॉलिसी साज है उनके लिए बड़ा झटका है। उन्होंने बांग्लादेश को अपना एक बैकयार्ड समझा हुआ था और वो समझते थे कि जी बांग्लादेश को अवामी लीग के जरिए मैनेज हमने किया है और हम करते रहेंगे। और उन्होंने कहते ना कि अपने तमाम अंडे थे वो एक ही टोकरी में हसीना वाजिद के डाले हुए थे। बिल्कुल एक कहते ना डिप्लोमेसी की जो अलिफ बे ते है उसके खिलाफ, उसकी ABCD के खिलाफ बात कर रहे थे। वरना आप देखिए, चीन पाकिस्तान के ताल्लुकात हैं, दोस्ताना ताल्लुकात हैं। चीन किसी सियासी जमात का दोस्त नहीं है यहाँ पर, या वो कोई फौजी हुकूमत का दोस्त नहीं है, वो जमहूरी हुकूमत का दोस्त नहीं है। वो जो भी हुकूमत आती है उसकी पाकिस्तान से दोस्ती होती है और इसीलिए उसकी गुडविल है। उसने बताया कि जी एक बड़ा हमसाया जो है, बड़ा वसाइल वाला हमसाया, एक निस्बतन छोटे मुल्क से क्या ताल्लुकात होते हैं। तो वो एक आपको उनकी कहते हैं ना डिप्लोमेटिक उनसे सबक मिलता है। भारत ने आप देखें कि उसके करतब देखें कि उन्होंने जो है बाकी सबको, वहाँ की बांग्लादेश की सिविल सोसाइटी को मुखालिफ बना लिया, बाकी तमाम सियासी जमातों को मुखालिफ बना लिया सिर्फ इस वजह से कि अवामी लीग पे भरोसा किया। फिर वहाँ पे जनवन वजूहात थी। पानी की तकसीम का मसला वहाँ पर एक बहुत बड़ा मसला है। भारत जिस तरह हमारे खिलाफ आबी जहारियत कर रहा है, बांग्लादेश के खिलाफ भी करता है, उनको पानी रोक लेता है, कभी छोड़ देता है वहाँ पे पानी, तो लोग नाला है। बॉर्डर मैनेजमेंट जिस तरह से वो करता है, वो जो मुसलमान बंगाली हैं मगरबी बंगाल के, उनको बांग्लादेशी कहकर धकेल रहा है उनकी सरहद के अंदर, उस पर बहुत गम गुस्सा बांग्लादेश में पाया जाता है। और उन्होंने वहाँ पर क्रॉसिंग के वक्त कई लोगों को हलाक भी किया है। और आप देखिए कि वो कोशिश करते कि एग्रेसिव तौर पे बॉर्डर को मैनेज करें, वहाँ पे पोस्ट लगाए, फ्लोटिंग पोस्ट है, मच्छरों के मामले पे लड़ाई हो रही होती है।
پھر ان کی جو بزنس وہاں پہ جو ہے انہوں نے ایکسپلائٹ کرنے کی کوشش کی ہے بنگلہ دیش کو، کہ وہاں پہ جو وہاں کے مقامی ہندو تھے ان سے مل کر، ظاہر کی شمار نہیں کرنا چاہیے کسی ایک اس کے اوپر، لیکن کچھ وہاں پہ ایسے ہندو تھے بنگلہ دیش میں کہ جو بہت زیادہ اپنے ملک سے زیادہ بھارت کے وہ تھے، وفادار تھے. تو اس کی وجہ سے انہوں نے ایک اس طرح کی ڈیلز کروائی حکومت کو استعمال کرتے ہوئے، بنگلہ دیشی حکومت شیخ حسینہ واجد کی، جو کہ بنگلہ دیش کو بہت زیادہ ہرٹ کر رہی تھی، ان کے مفادات کے معاشی مفادات کے خلاف تھی، ایکسٹریکٹو قسم کی جو تھی وہ کی گئی تھی. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ بھارت کے بعض جو ہیں بزنس وہ بہت بڑے بڑے ہیں، ان کے جو بزنس مین ہیں ان کے ادارے بہت بڑے بڑے، تو انہوں نے بنگلہ دیش کو ایک ایز اے کالونی استعمال کرنے کی کوشش کی. یہ تمام وجوہات تھی کہ جس کی وجہ سے اینگر ہے. پھر یہ سمجھتے تھے کہ جی بنگلہ دیش پاکستان سے جب الگ ہو گیا تو ان کی مسلم شناخت بھی ختم ہو جائے گی. بنگالی یقیناً جو ہے بہت زیادہ پراؤڈ ہے اپنی بنگالی شناخت کے اوپر، لیکن ساتھ ساتھ مسلم شناخت بھی ان کے لیے اتنی عزیز ہے. تو جب حسینہ واجد نے کہتے ہیں نا بھارت کی وہاں پہ اس شناخت کو ڈائلیوٹ کرنے کی کوشش کی، تو اس کا بھی ایک رد عمل آیا ہے. تو یہ بہت سارے فیکٹرز تھے کہ جس نے ان کو دور کیا. اور یہ سیکھنا چاہیے کہ کوئی ہیجمنسٹک طاقت کے طور پہ بھارت نہیں رہ سکتا کہ وہ سمجھے کہ جی ہم بنگلہ دیش کو بھی دبائیں گے، پاکستان کو بھی دبائیں گے، سری لنکا کو بھی. آپ ٹھیک ہے آپ کا سائز بڑا ہوگا، لیکن آپ میں بہت زیادہ کنٹرڈکشنز ہیں. آپ چائنا کے پیر کی جوتی کے برابر بھی نہیں ہے. اگر آپ اس کی حساب سے بات کریں تو ان کو اپنی اوقات دیکھنی چاہیے بھارت کو. اور جو ان کا ایک جارحانہ انداز ہے کہ ہم ڈومینیٹ کریں گے اور ہم جناب غلبہ کریں گے، ہم ڈکٹیٹ کریں گے اپنے تمام پڑوسیوں کو، وہ ان کو کھرچ کے دماغ سے نکالنا چاہیے. کیونکہ بھارت میں جتنے کنٹرڈکشنز ہیں، اگر کوئی ملک اس کو استعمال کرنے پر آ گیا تو بھارت جس شکل میں آج ہے وہ رہے گا نہیں. تو یہ میرے خیال میں پاکستان کو بھی اس بات بالکل سر، آپ نے بالکل درست فرمایا. دوسرے جانب ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ کھیل کا محاذ بھی گرم ہے. اگلے ماہ T20 ورلڈ کپ بھارت اور سری لنکا میں ہونے جا رہا ہے، اور سر بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ نے بھارت میں میچز کھیلنے سے انکار کیا تو ICC نے اس پر شدید رد عمل دیا. فلم سٹار شاہ رخ خان نے بنگلہ دیشی فاسٹ بالر مستفیض الرحمان کو شدید دباؤ میں آ کر کولکتہ نائٹ رائڈر سے فارغ کر دیا. BJP رہنماؤں نے انہیں مستفیض کو کھیلنے پر دھمکیاں دی تھیں اور شاہ رخ خان کے پتلے جلائے تھے. ایسے میں جب بھارت ایک کھلاڑی کو سیکیورٹی فراہم نہیں کر سکا تو پوری ٹیم کو بھلا کیا سیکیورٹی دے گا؟ جی جمیل صاحب. بھارت کیونکہ ہر چیز میں رکھنا ڈالتا ہے، اور اس میں بھی اس نے ایسا ہی معاملہ کریٹ کیا ہے جس میں کہ رکھنا پڑ گیا ہے. کھلاڑیوں کو سیکیورٹی نہ دینا یہ ان کی آبلیگیشن ہے. دے ہیو ٹو ری پرووائڈ دی سیکیورٹی ٹو دی all the players, اور they have to create. اور پھر ان کی obligations ہیں نا، ICC کے ساتھ ان کی obligations ہیں. ان obligations کو پورا نہیں کریں گے تو اس کے پھر دیے ہوئے قواعد اور ضوابط ہیں ICC کے، جس کے مطابق ہیوی جرمانے بھی پڑتے ہیں، اور ان کو پھر ICC کے بہت سارے میچز سے ایز اے پینلٹی آؤٹ بھی کیا جا سکتا ہے. تو ان تمام چیزوں کو اگر ادا کریں تو بھارت میں آپ دیکھیں کہ پاکستان کے کرکٹ ٹیم جیتی اور ہاتھ ملانے سے انکار کر دیا جاتا ہے. تو اسی طریقے سے جس انداز میں بنگلہ دیش نے بالکل صحیح کیا، بنگلہ دیش نہیں ادھر گیا، اور بنگلہ دیش کے ساتھ جو یہ بیہیویئر کیا جا رہا ہے بہت ایٹ دا پولیٹیکل اسٹیج اور اس میں اسپورٹس کے معاملات میں، تو اس معاملے میں بنگلہ دیش کو بھی یہی کرنا چاہیے تھا. اور ICC اس پہ یقیناً مزید اس کے اپنے معاملات کو اور اپنے قواعد ضوابط کو دیکھ کے اس کے مطابق سے پروسیڈ کرنا ایک لازمی امر ہے، تو وہ اس میں بھی پروسیڈ ہو جائے گا. اب یہ تمام ممالک ہیں جو کہ ظاہر ہے یہاں کرکٹ کے فینز رہتے ہیں، اور کیونکہ اس پولیٹیکل مخاصمت کی وجہ سے اسپورٹس میں پولیٹکس لے آتے ہیں یہ لوگ، تو اس کی وجہ سے ایک اور دل آزاری ہوتی ہے. اور دنیا بھی اس خطے پر سارک کے ممالک خاص طور پر اس میں جب دیکھتی ہے تو یہی سمجھتی ہے کہ یہ آگے جا کے انڈیا کی وجہ سے جو ہیجمونک اس کا اسٹائل ہے، اور جو ہندواتا کا جو اس کا اسٹائل ہے، جو گریٹر انڈیا کا اس کا اسٹائل ہے، اس کی وجہ سے اس خطے میں ایک دوسرے کے سے مستفید نہیں ہو سکیں گے. ایک دوسرے کے وسائل سے جس طرح یورپ مستفید ہوا، جس طرح باقی ممالک مستفید ہو رہے ہیں. بالکل جمیل احمد صاحب، آپ نے بالکل درست فرمایا. اور ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ سیاست ہو یا کھیل، بھارت جو ہے اپنی روش برقرار کیے ہوا ہے. ہمارے